मैं अपनी गली के नुक्कड़ पे आई हूँ तो मुझे दो बंदों ने रोका है, लेकिन उन्होंने मुझे फौरन पकड़ के नीचे लटाया और एक बंदा मेरे ऊपर बैठ गया। ऊपर बैठने के बाद उस बंदे ने मेरे कान को पकड़ा सबसे पहले, फिर ये पूरा कान ना खींच दिया जितना खींच सकता है। एकदम मेरी ना चीखें निकली हैं, बकायदा कहता चीखा ना मारी, पता ना मार भी सकने हैं। तो मैंने यकीन कर जेवर भी पहना हुआ था, मेरे पास तो मोबाइल भी थे मेरे, तो मुझे लगा कि ये चोर आ गए। सिर्फ उनका टारगेट मेरा फेस था। उन्होंने कहा उन्हें मुंह दा कहना था, मुंह गाड़ना ना या दी गर्दन दा मनकना तोड़ना। दो अनजान बंदे गली की नुक्कड़ पर आप पे हमला करते, फिर आपको कैसे पता चलता है कि ये हमला मेरे शोहर ने मुझ पर करवाया? मेरे शोहर ने खुद मुंह से इकरार किया, तो कहता तू मरी नहीं, हाले तक मेरी जान का दुश्मन बन गया हुआ है, मैं इसको नहीं छोड़ूंगी। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान मुजाहिद नयाब आपकी खिदमत में हाजिर है और आप देख रहे हैं कल न्यूज़। नाज़रीन मेरे साथ मौजूद हैं लाइबा खान, जो कि अक्सर सोशल मीडिया की ज़िनत बनी रहती हैं। आपने रिसेंटली बहुत सारी वीडियोस देखी कि लाइबा खान ने जब्बार कवैती के साथ शादी कर ली, और आज का ये जो वीडियो है ये बहुत ही इमोशनल है, बहुत ही दुखी है कि वो बंदा जिसने बहुत सारे ख्वाब दिखाए थे इनको, वो बंदा जिसने बहुत सारी उम्मीदें जगाई थी इनके अंदर कि आपके साथ ज़िंदगी गुजारूंगा, ये करेंगे वो करेंगे, बड़े ख्वाब दिखाए थे, और आज वही बंदा इन पर जानलेवा हमला करवाता है। इनसे बात करके जानते हैं कि जानलेवा हमला क्यों करवाया, और बड़ी बात यह है कि वही शख्स जो अपनी बीवी का मजाजी खुदा होता है, जिसने इनके साथ निकाह किया, वो इनकी जो वीडियोज़ हैं वो सोशल मीडिया पर सेल आउट कर रहे हैं। इनसे बात करके जानते हैं कि वजह क्या है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। लाइबा कैसी हैं? बेहतर हूँ। क्या वजह बनती है कि एक शौहर जो अपनी बीवी का मजाजी खुदा होता है वो अपनी बेगम पर ही जानी हमला करवा लेता है, जानलेवा हमला करवा लेता है? बेगम को तो पता भी नहीं कि जानलेवा हमला उसके शोहर ने कराया, लेकिन ये तो उसने मुंह से इकरार किया। और मुझे तो इस चीज़ का इल्म भी नहीं कि दुनिया में ऐसे ऐसे शोहर भी हैं जो अपनी बीवी को इस्तेमाल करने के बाद में उसको बेकार पीस समझ लें। और मेरे हस्बैंड ने जो मेरे साथ किया, मेरा ख्याल से अल्लाह पाक किसी को भी ऐसा हस्बैंड ना दे जो अपनी अना, और वो कहते हैं ना, एक होता है ना घमंड पैसे का या किसी भी चीज़ का घमंड लगा ले उसको पता नहीं किस चीज़ पे मान है, अल्लाह को, ये तो अल्लाह को पता है। और मुझे अपने काम पे मान था कि मैं, अल्लाह का शुक्र है, जितना भी काम कर रही हूँ मेरा अल्लाह का शुक्र है। देखिए हर दफ़ा मेरा स्कैंडल फेक लगता रहा है। सारी लोगों ने, मुझे बड़े से लोगों ने तनकीद की है कि लाइबा खान जी आपका ये आए दिन कोई ना कोई काम रहता है। तो मैं सबसे पहले तो ये बात करूँगी, जो मेरी इस टाइम कंडीशन है ना वो तो आपने देखी है, क्योंकि जब आप भी यकीन नहीं कर रहे थे कि आपने भी कहा था कि शायद लाइबा खान स्कैंडल लगवाने आई है लाइबा खान को, लेकिन आपने जो मैंने मुँह छुपाया हुआ है वो इस वजह से छुपाया हुआ है, मेरा फेस दिखाने के काबिल नहीं रहा। हमला किस तरह करवाया गया और क्यों करवाया गया, पहले हमला बताएं कि हुआ कैसे है? मेरा हमला, मैं फैमिली, मेरी मदर ये करीब ही रहती है, ठीक है। मैं रात को अक्सर खुद ही आ जाती हूँ, मुझे कोई मसला नहीं था। अक्सर मुझे बच्चा भी लेने चला जाता है बाइक पे, तो उस दिन बच्चे बाहर थे घर से, और उसको ये पता था कि, जाहिर सी बात, भेजती को ही पता होता है और किसको पता होता है कि कोई घर में है या नहीं है। बच्चे बाहर गए थे खाने पे, तो उन्होंने भी कहा फिल्म देखने गए हुए थे, 4-5 बजे आना था, तो मैं घर में अकेली थी, तो मैंने कहा चलो मैं अम्मी के घर चली जाती हूँ। मैं 10 बजे अम्मी के घर चली गई। जब मैं आना होता तो मैं 12-12:30 बजे तक घर आ जाती हूँ, लेकिन उस दिन मैं 2:30 बजे आई हूँ। जब मैं 2:30 बजे आई हूँ तो घर, आपको पता गलियाँ भी सुनसान ही होती हैं यहाँ से। मैंने कहा चलो, फ़ोन पे बात कर रहा था, मुझसे लड़ाई भी हो रही थी, हमारे साथ बात भी हो रही थी, तो लड़ाई करते करते आपको वो तस्वीरों के बारे में पूछ रही कि अच्छा ना इंज कर, इस तरह का बगैरती नहीं करी थी, समझा रही थी उसको। वो कहता अच्छा चल घर जाके करने, चल फ़ोन बंद कर, एक ज़रूरी फ़ोन आन दिया। वो फ़ोन के चक्करों में मज़ीद मैं अपनी गली के नुक्कड़ पे आई हूँ तो मुझे दो बंदों ने रोका है कि राह किधर नू जाता है। मैं कहा पता नहीं, ये इधर कहीं देख लें आप। इतनी बड़े उसने ऐसे कैसे करके देखा है, तो मुझे भी शक पड़ा है कि जैसे कोई बंदे शायद चोर है। तो क्योंकि मैं डर भी रही थी, लेकिन उन्होंने मुझे फ़ौरन पकड़ के नीचे लटाया और एक बंदा मेरे ऊपर बैठ गया। ऊपर बैठने के बाद उस बंदे ने मेरे कान को पकड़ा सबसे पहले, फिर ये पूरा कान ना खींच दिया जितना खींच सकता है। उसमें से ना, मतलब जैसे खून की तले नहीं निकलना शुरू हो जाती वैसे निकलना शुरू होगी। एकदम मेरी ना चीखें निकली हैं, बकायदा कहता चीखा ना मारी, पता ना मार भी सकने हैं। तो मैंने यकीन करे जेवर भी पहना हुआ था, मेरे पास तो मोबाइल भी थे, मेरे बटुए में 10,000 भी था, सब कुछ था मेरे पास। तो मुझे लगा कि ये चोर आ गया, मुझे लगता अब इन्होंने मुझसे चीज़ें छीन। आपको पता मैंने 1.5 तोले जेवर पहना हुआ था, तो वो निकाल के, तो आपको पता कोई भी बंदा ले जा सकता है। तो मुझे डर था कि यार ये मेरी ना चोरी करने हैं। तो उन्होंने जेवर वगैरह नहीं लिया आपसे, पैसे वगैरह नहीं लिए? कोई चीज़ नहीं ली, कोई मोबाइल को नहीं हाथ डाला, कोई किसी चीज़ को नहीं डाला, सिर्फ उनका टारगेट मेरा फेस था। उन्होंने कहा उन्हें मुंह दा कहना था, मुंह गाड़ना ना या दी गर्दन दा मनकना तोड़ना। वो इसी चक्कर में आए थे कि मेरे मुंह को डैमेज करने आए थे। मुझे मारा अच्छा खासा, जैसे कहते हैं रूह बड़े मारते नहीं, सुन्ने मारते हैं, वो मारा है मुझे अच्छे खासा, मतलब
وہ جو بندہ ہے آپ کا جو شوہر ہے وہ کیوں آپ کا چہرہ خراب کروانا چاہتا ہے, کیا وجہ ہے؟ میں کام کر رہی تھی آلریڈی میڈیا میں نا, دوبارہ مجھے اس نے کہا تھا انڈسٹری جوائن کر لو تم سے, میں تو کویت پاکستان نہیں آنے والا, ٹھیک ہے, میں نہ یہیں پہ ہوں, تو تم پیچھے سے نا دل لگانے کے لیے نا انڈسٹری جوائن کر لو. تو مجھے کام ملنا شروع ہو گیا, نصیبوں کے گانے ملے مجھے, اور پروجیکٹ مل رہے تھے, بڑا وائرل, تیزی سے میں وائرل ہو رہی تھی کام میں اپنے. تو مجھے نا اس کو مجھے تو میرے منہ پہ تو یہ کہتا تھا کہ نہیں نہیں لائبہ بھی چیز استعمال کرے, اگر تیرا خوبصورت چہرہ ہو جائے گا تو انجوائے. ماشاء اللہ, اللہ کا شکر ہے کہ بہت بہتر ہوگی تھی, میں آپ نے بھی دیکھا تھا مجھے. تو اب ایک بندہ آپ کے سامنے اتنا اچھا بن رہا ہے اور دوسرے لوگوں کو کہہ رہا ہے وہ لائبہ خان کم نہ دیا کرو, اور یار وہ مجھے پسند ہی نہیں ہے, وہ میرے پیٹھ پیچھے کام کر رہی ہے, کہڑا کنجر بندہ ہوئے گا جرا بیوی نو کام کرن دے گا. اے ویکھو میں نکی کر دی پئی ہے, میری دوستوں کو بھی یہ میسج کر رہا ہے, ہر بندے کو میسج کر رہا ہے, یہ میری عزت خراب کر رہی ہے, مجھے گندا کر رہی ہے, مجھے لوگ تانے دے رہے ہیں, یہ بھی وہ کلیئر کر رہا ہے ایک طرف. اچھا لائبہ, دو انجان بندے گلی کی نکڑ پر آپ پر حملہ کرتے, پھر آپ کو کیسے پتہ چلتا ہے کہ یہ حملہ میرے شوہر نے مجھ پر کروایا؟ میرے شوہر نے خود منہ سے اقرار کیا ہے, خود آپ کو کہہ رہا ہے کہ ہاں میں نے کروایا؟ مجھے نہیں, میں نے اس کو بتایا غم اپنا نا, کہ مجھے دیکھو جب بار فون بند ہویا تو میرے تے بندے نے حملہ کرا دیتا ہے, تو کہنا تو مری نہیں حالے تک, تو حالے تک مری نہیں. یہ وہی بندہ ہے جس نے وعدے کیے تھے ساتھ زندگی گزارنے کے, پیار کرنے کے, محبت کے. وہی تو بات ہے نا, جو آپ کے ساتھ وعدے کرتا ہے, اور وہ وعدے آج اس طرح کے نبھا رہا ہے جس کے لیے میں جان دینے کے لیے تیار تھی, کہ مجھے ایک دفعہ آرڈر لگایا اور میں شاید جان بھی دے دوں, کیونکہ ہر چیز تو پیسہ نہیں ہوتی نا. پیسہ تو میں نے ساری بار پیسہ ہی دیکھا ہے, اور پیسے میں جو عورت خود کھیلنے والی ہوگی اس نے پیسے کو کیا سمجھنا ہے. اور اس بندے نے مجھے مطلب جب یہ لفظ بولا, آپ یقین کریں کہ میں اتنی کو سہم گئی تھی کہ یہ اس نے شاید مذاق کیا میرے ساتھ. میں پھر اوپر جا کے اس کو گندی گندی گالیاں دی ہیں, اچھی خاصی اس کو فون پہ جو بکواس ہوتی ہے وہ کی ہے, الٹی الٹی باتیں کی ہیں اس کے ساتھ, جو میرے منہ میں آیا میں نے بولا ہے اس کو. میں نے کہا یہ تم نے اچھا نہیں کیا. پھر مجھے تھوڑی دیر بعد فون کر کے مجھے معافیاں مانگ رہا ہے, مجھے معاف کر دے, اچھا تیرے کو کتنے پیسے چاہیے, مجھے پتا تو ہر بندے نو استعمال کرنی ہے, بلیک میل کرنی ہے, اور مجھے پتا تو مجھے بلیک میل بھی کریں گی, مینو استعمال بھی کریں گی, اور تو مینو مطلب میں تب اس کا کہنے کا مطلب کہ میں طرح طرح بندوں کو استعمال کرتی ہوں اور ان کو ساتھ نہ اس طرح کر کے پیسے کھاتی ہوں. تو میں نے کہا میں نے یہ کیوں کرنا ہے, تم میرا شوہر ہے, خدا کا واسطہ میں سم ٹھیک نہیں, میری امی کو فون کر دو, میرے پاس بیلنس نہیں. وہ نہیں مانا. آپ یقین کریں کہ میں آپ کو آگے کیا کیا بتاؤں, بس صدمے میں اس ٹائم فل ہوں. لائبہ فائنل کیا کہنا چاہیں گی دیکھنے والے ناظرین کو اور ان سابق اقتدار کو جو انصاف دلا سکتے ہیں؟ ناظرین بڑی بات یہاں پر یہ ہے کہ وہ جو جابر کویتی ہے وہ کویت میں بیٹھا ہے, آؤٹ آف کنٹری ہے, اس کو اس چیز کا غمنڈ ہے, اس کو اس چیز کا مان ہے کہ میں باہر بیٹھا ہوں تو میرے اوپر کوئی کاروائی نہیں ہوگی, کوئی ایکشن نہیں ہوگا, کیونکہ میں تو باہر بیٹھا ہوں. پاکستان میں بندوں کو 2-4 لاکھ روپیہ دے کے یا 20-30 ہزار روپیہ دے کے حملہ کروا دیا ہے, چہرہ بگڑوانا چاہتا تھا, اللہ نہ کرتا, اللہ نہ کرے ان کے ساتھ کوئی حادثہ ہو جاتا یا ان کی جان چلی جاتی تو کون ذمہ دار تھا؟ جابر کویتی نے بعد میں خود سوشل میڈیا پر آ کے بیٹھ جانا تھا, اور وہی ڈرامے جو بعد اس کو فون کر کے کرتا رہا ان کے ساتھ, وہی پھر میڈیا کے سامنے بیٹھ کے کرتا کہ کوئی اور مار گیا ہے. یہ چیز یہاں پر سوال نشان ہے. طیبہ فائنل کیا کہنا چاہیں گے صاحب؟ میں تو یہی کہوں گی کہ ایسے بندے کو گھسیٹنا چاہیے, میری جان کا دشمن بن گیا ہوا ہے, میں اس کو نہیں چھوڑوں گی, میرے سے جو ہو سکتا کروں. مجھے لوگوں نے کہا جی آپ نے ابھی تک اپلیکیشن نہیں کروائی, آپ تھانے کیوں نہیں گئی؟ تو میں کس پہ اپلیکیشن کرواؤں؟ مجھے آپ لوگ بتائیں, میں تھانے جاتی ہوں تو تھانے والے بھی کہیں گے 10 دن بعد میری رپورٹ اٹھا کے پھینک دیں گے کہ جی بی ہوتے تھے نہیں سکی تھی تو رپورٹ کرائیے. ایک بندہ پاکستان میں نہیں ہے, وہ پاکستان سے باہر رہنے کا فائدہ یہ اٹھا رہا ہے کہ وہ کہتا جی کچھ بھی میں کروا سکتا ہوں, چلو اب بچ گئی ہو تو کل تو نہیں بچو گی. مطلب میری جان کو اس ٹائم فل خطرہ ہے. مجھے جتنی بھی ایجنسیاں ان سے خدایا گزارش ہے, میرے سیکورٹی کی یا مجھے سیفٹی کی ضرورت ہے, یہ بندہ مجھے کسی ٹائم بھی مروا سکتا ہے. اللہ پاک کی ذات بہتر. یہ چیز واقعی یہاں پر سوال نشان ہے کہ آؤٹ آف کنٹری میں بیٹھ کر بندے, یہ بات لائبہ کی نہیں, یہ پورے پاکستان کی بات ہے کہ آؤٹ آف کنٹری میں بیٹھ کر بندے پاکستانی لڑکیوں کو بلیک میل کرتے ہیں, اپنے واٹس ایپ نمبر سے کال کرتے ہیں یا ان کی ویڈیو بنا کے پھر بعد میں انہیں اسی ویڈیو سے بلیک میل کرتے ہیں. وجہ کیا ہوتی ہے کہ آؤٹ آف کنٹری بیٹھے ہیں, ان کے خلاف ہم کوئی کاروائی نہیں کر سکتے. یہ چیز یہاں پر سوال نشان ہے. مجھے دیجیے اجازت, دیکھتے رہیے کل نیوز. اللہ نگہبان.